आहट एक तवील उर्दू हॉरर नावल। बाब अव्वल, गांव का राज। बरसों पुराना वो गांव जो पहाड़ों के दरमियान छुपा था, अब वक्त के साथ साथ भूल चुका था। मगर एक कहानी थी जो आज भी गांव के बूढ़े बुजुर्ग कानों में सरगोशी करते थे। एक ऐसी हवेली का जिक्र जो कभी किसी राजा की थी और अब वहां सिर्फ वो आहट रहती थी। हर रात के 12 बजे एक दरवाज़ा खुद ब खुद खिलता, बंद होता और सीढ़ियों से कोई नीचे आता मगर दिखाई कुछ ना देता। बाब दुवम, दानियाल का फैसला। दानियाल लाहौर में रहने वाला एक नौजवान सहाफ़ी था। पुरस्रार वाक़यात पर रिसर्च करना इसका शौक ही नहीं, जुनून था। एक दिन इसे एक पुरस्रार ख़त मौसूल हुआ। अगर तुम्हें सच का सामना करने की हिम्मत है तो काला महल आओ, मगर खबरदार, जो एक बार अंदर गया वो कभी वापस ना आया। ये दानियाल की जिंदगी का सबसे खतरनाक मगर पुरकशिश दावतनामा था। बाब सिवम, पहला दिन, पहला खौफ। दानियाल जब काला महल पहुंचा, सूरज डूब रहा था। दरवाज़ा जंग आलूद था, जैसे बरसों से खुला ही ना हो। मगर जैसे ही इसने हाथ लगाया, दरवाज़ा खुद ब खुद चरचराते हुए खिल गया। अंदर मुकम्मल अंधेरा, पुरानी चीज़ों की बास और अचानक एक आहट। बाब चहारुम, पुराने मकीनों की यादें। हवेली के अंदर दीवारों पर लटकी तस्वीरें जैसे दानियाल को घोर रही हूं। एक पुरानी तस्वीर पर लिखा था, नवाब ज़ुबैर अहमद बेटी माहीन ज़ुबैर वफ़ात 1950 वजह नामालूम। माहीन, यही वो नाम था जो पूरे गांव में आज तक खामोशी से दोहराया जाता था। बाब पंजुम, पहला ख्वाब। दानियाल रात को सोते हुए चीख कर उठा। इसने ख्वाब में माहीन को देखा, सफ़ेद लिबास, लटकते बाल, खून से भरा चेहरा और एक फ़िक्रा, मेरी आहट तुम्हें खामोश नहीं रहने देगी। बाब शशम, खून में डूबा कमरा। दानियाल ने सुबह होते ही हवेली का मजीद जायजा लेने का फैसला किया। नींद जैसे इसकी आंखों से रूठ गई थी। आहटे ख्वाब साए कुछ भी मामूली नहीं था। हवेली में कदम कदम पर माजी की चीखें सुनाई देती थीं। सीढ़ियां उबूर करते हुए वो एक दरवाजे पर पहुंचा जो नीमवा था, मगर अंदर से सर्द हुआ निकल रही थी। कमरे के दर और दीवार पर सुर्ख धब्बे वाजे थे, खून के। दानियाल ने मोबाइल की टार्च जलाई और जैसे ही रोशनी कमरे में फैली, एक मंजर उसकी सांसें रोक गया। दीवार पर किसी ने उंगलियों से एक जुमला लिखा था, ये मेरा कमरा था और यही मेरी कब्र है। कमरे के वस्त में एक पुरानी मेज थी जिस पर एक आधी जली हुई मोमबत्ती और एक नोटबुक रखी थी। दानियाल ने कपकपाते हाथों से नोटबुक उठाई तो पहला सफ़ा खुलते ही झटके से मोमबत्ती बुझ गई। नोटबुक पर पहला जुमला, माहीन ज़ुबैर की ज़ाती डायरी, आगाज़ 3 जनवरी 1950। दानियाल ने जल्दी से अगला सफ़ा पलटा। आज अब्बा हुजूर ने कहा कि मैं महल से बाहर ना निकला करूं। उनके चेहरे पर खौफ था, जैसे कुछ छुपा रहे हों। कल रात फिर वही आहट आई थी, जैसे किसी ने मेरा दरवाज़ा बजाया हो मगर बाहर कोई ना था। सफ़े पलटते गए और हर सफ़े के साथ माहीन की तन्हाई, खौफ और आहटों का जिक्र बढ़ता गया। वो एक ऐसी रात का जिक्र कर रही थी जिसमें पूरी हवेली खामोश थी, मगर इसे किसी के चलने की आवाज़, दरवाजे के चरचराने की आवाज़ और एक औरत की सिसकी सुनाई देती थी। अचानक दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो गया। दानियाल का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। इसने मुड़कर देखा, मगर पीछे कुछ नहीं था, बस वही पुरानी खिड़की जो आहिस्ता आहिस्ता हल रही थी, जैसे किसी ने अभी अभी छुआ हो। फिर अचानक नोटबुक के आखिरी सफ़े पर खुद ब खुद एक नया जुमला उभरा, तुम भी मर जाओगे जैसे मैं मरी थी। दानियाल ने नोटबुक फेंकी और पीछे हटा, मगर उसके पीर फर्श पर गिरी, एक जंजीर से उलझ गए और वो ज़मीन पर गिरा। जैसे ही इसने ऊपर देखा, छत पर सुर्ख रंग से लिखा था, आहट जिंदा है। बाब हफ्तम, माहीन की डायरी का राज। दानियाल की सांसें बेतरतीब हो रही थीं। वो जोर जोर से हाँप रहा था, जैसे हवेली की फिजा इसकी सांसें खींच रही हो। इसने नोटबुक को दोबारा उठाया। अब वो इसे फेंकना नहीं चाहता था, क्योंकि ये वाहिद जरिया था जो माहीन की सच्चाई को दुनिया के सामने ला सकता था। इसने हौसला मुजतमा किया और नोटबुक को बगौर पढ़ना शुरू किया। अगले सफ़हात पर माहीन ने अपने ख्वाबों, डरावने मनाजिर और एक खुफिया कमरे का जिक्र किया था।
ابا حضور کہتے ہیں کہ حویلی کا پچھلا حصہ بند ہے، لیکن کل رات میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک سرخ لباس والی عورت مجھے وہاں لے جا رہی ہے، جہاں روشنی ختم ہو جاتی ہے اور آہٹیں شروع ہو جاتی ہے۔ دانیال چونکا۔ حویلی کا پچھلا حصہ؟ وہ تو داخلے کے وقت ہی زنجیروں سے بند تھا۔ نوٹ بک کے ساتھ ایک پرانا زنگ آلود نقشہ چپکا ہوا تھا۔ اس نقشے پر حویلی کے ایک کمرے کو سرخ سیاہی سے دائرہ لگایا گیا تھا اور ساتھ لکھا تھا، جہاں آہٹ جنم لیتی ہے۔ یہی وہ کمرہ تھا جہاں ماہین نے آخری رات گزاری تھی۔ رات کی نرمی موت کی چاپ۔ اس رات دانیال نے فیصلہ کیا کہ وہ کمرے میں جائے گا۔ وہ کچھ بھی ہو مگر اس کہانی کو ادھورا نہیں چھوڑے گا۔ اس نے ایک ٹارچ، نوٹ بک اور اپنے موبائل کی ریکارڈر آن کر کے اس پراسرار حصے کی طرف قدم بڑھایا۔ زنجیروں کو کھولنا آسان نہیں تھا، لیکن حیرت انگیز طور پر جیسے ہی اس نے چھونے کی کوشش کی وہ خود ہی زمین پر گر پڑیں۔ کمرہ بالکل خاموش تھا، مگر جیسے ہی وہ اندر داخل ہوا ایک ہلکی سی آہٹ سنائی دی، جیسے کسی نے آہستہ سے سرگوشی کی ہو۔ تم بھی دیکھو گے وہی جو میں نے دیکھا تھا۔ دیوار پر پرانی تصاویر تھیں جن میں ایک بچی دکھائی دے رہی تھی، مسکراتی معصوم، لیکن اس کی آنکھوں میں عجیب گہرائی تھی۔ ایک تصویر کے پیچھے دانیال کو ایک لفافہ ملا جس میں ایک پرانا خط تھا۔ میں ماہین زبیر یہ تحریر اس وقت لکھ رہی ہوں جب مجھے یقین ہو چکا ہے کہ میرا انجام قریب ہے۔ حویلی میں جو کچھ ہوتا ہے وہ کوئی انسانی عمل نہیں۔ یہاں ایک سایہ ہے جو ہر آہٹ کے ساتھ قریب آتا ہے۔ وہ سایہ صرف عورتوں کو دکھائی دیتا ہے اور وہ ان سے زندگی چھین لیتا ہے۔ دانیال کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کیا یہ صرف روحانی معاملہ تھا کچھ اور؟ اچانک کمرے کی دیواروں پر خون ٹپکنے لگا۔ چھت سے سسکیوں کی آواز آئی۔ نوٹ بک کے صفحے پھڑپھڑانے لگے اور وہی جملہ دوبارہ ابھرا، تم بھی مر جاؤ گے جیسے میں مری تھی۔ کیا دانیال اس کمرے سے زندہ نکل پائے گا؟ وہ سایہ کون ہے جو صرف عورتوں کو دکھائی دیتا ہے؟ اور کیا واقعی ماہین کی موت ایک سادہ واقعہ تھی کسی قربانی کا حصہ؟ ان سوالات کے جواب ملیں گے اگلے سنسنی خیز باب میں۔ باب ہشتم، آئینہ جو سچ دکھاتا ہے۔ اگر آپ کہیں تو میں فوراً اگلا باب لکھ دیتا ہوں۔ باب ہشتم، آئینہ جو سچ دکھاتا ہے۔ دانیال اب اس مقام پر پہنچ چکا تھا جہاں پیچھے ہٹنے کی کوئی گنجائش نہ تھی۔ وہ جان چکا تھا کہ ماہین کی موت صرف ایک حادثہ نہیں تھی، یہ حویلی کسی نہ کسی خفیہ راز کا قبرستان تھی۔ پچھلے کمرے سے نکل کر وہ ایک اور راہداری میں داخل ہوا۔ یہ راہداری نسبتاً تنگ اور گھپ اندھیرے سے بھری ہوئی تھی۔ دیواروں پر جالے، ٹوٹی ہوئی تصویریں اور مٹی کی تہ جمی ہوئی تھی۔ راستے کے اختتام پر ایک پرانا سا لکڑی کا دروازہ تھا جو آہستہ آہستہ خود بخود کھل گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی دانیال کو ایک عجیب و غریب چیز نظر آئی، ایک بڑا، فرش سے چھت تک اونچا آئینہ۔ آئینے کے سامنے زمین پر سرخ رنگ کی ایک لکیر تھی اور اس کے ساتھ ایک پرانا بورڈ لگا تھا جس پر لکھا تھا، اس لکیر کو عبور کرنے سے پہلے سوچ لو، تم خود کو کبھی ویسا نہ پاؤ گے جیسا آج ہو۔ دانیال ہچکچایا لیکن تجسس غالب آ گیا۔ اس نے لکیر عبور کی اور جیسے ہی اس نے آئینے میں خود کو دیکھا اسے اپنے پیچھے ایک عورت کی پرچھائی نظر آئی، لیکن پیچھے مڑنے پر وہاں کچھ نہ تھا۔ پھر آئینے میں ایک پرانا منظر ابھرا، ماہین زبیر حویلی کے اسی کمرے میں روتی ہوئی اور ایک سیاہ سایہ اس کے پیچھے آہستہ آہستہ بڑھ رہا تھا۔ دانیال نے سانس روکے منظر کو دیکھا۔ سایہ قریب آیا اور ماہین کی چیخ گونجی، مگر اس چیخ کے ساتھ ہی دانیال کے کانوں میں ایک گونج ابھری، اس نے مجھے آئینے میں قید کر دیا، اب میری نجات تمہارے ہاتھ میں ہے۔ آئینہ پھٹنے لگا جیسے شیشے کی سطح پر دراڑیں بن رہی ہوں۔ دانیال نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر زمین اسے کھینچنے لگی۔ اچانک پورا کمرہ گھومنے لگا جیسے وقت پیچھے جا رہا ہو، اور آئینے میں ایک نئی تحریر ابھری، اگر تم نے سچ تلاش کیا تو موت تمہارے قدموں پر ہوگی۔ باب نہم، حویلی کے نیچے چھپا جہنم۔ دانیال نے آئینے سے نظریں ہٹائیں مگر اس کی آنکھوں کے سامنے وہی تصویر بار بار ابھر رہی تھی، ماہین چیختی ہوئی اور وہ سیاہ سایہ جو اسے آئینے میں قید کر رہا تھا۔ اس لمحے اسے یقین ہو گیا کہ یہ حویلی صرف ایک پرانا محل نہیں بلکہ ایک قید خانہ ہے، ان روحوں کا جنہیں انصاف نہ مل سکا۔
अचानक कमरे की एक दीवार हिलने लगी। आईने के पीछे कोई खुफिया दरवाज़ा खुला। वहां अंधेरी सीढ़ियां नीचे की तरफ जा रही थीं, ऐसी गहरी कि रोशनी की कोई किरण भी नीचे ना पहुंचती। दानियाल ने एक गहरी सांस ली, मोबाइल की टार्च दोबारा जलाई और सीढ़ियां उतरना शुरू कीं। हर कदम के साथ दर्जा हरारत कम होता जा रहा था और हवेली के अंदर एक भयानक बदबू भरने लगी। नीचे एक बड़ा सा पथरीला हाल था, दीवारों पर खून से बने निशानात और दरमियान में एक बड़ी सी पेंटाग्राम, शैतानी निशान, जिसके गिर्द जलती हुई सुर्ख मोमबत्तियां रखी थीं। यहां सिर्फ हुआ की सरसराहट नहीं थी, यहां दर्द की चीखें थीं। एक पत्थर की मेज पर बंधी हुई जंजीरों के साथ एक छोटी सी लड़की की तस्वीर रखी थी और नीचे माहीन की तहरीर लिखी थी। ये मेरी छोटी बहन थी, साया इसे भी ले गया। वो हमें एक एक करके खत्म कर रहा था। मुझे जिंदा दफन कर दिया गया, मगर मेरी रूह यही है, यहीं कैद। दानियाल ने जैसे ही तस्वीर को छुआ, पूरी जमीन लरजने लगी। पीछे से दरवाजा बंद हो गया, मोमबत्तियां तेज हो गईं और साए दीवारों पर नाचने लगे। एक गहरी आवाज गूंजी, तुमने मेरा राज खोल दिया, अब तुम भी यहीं मरोगे। दानियाल ने पीछे मुड़कर देखा और वही सियासाया अब मुकम्मल वजूद में इसके सामने था। आंखें सुर्ख, चेहरा बेनक्श और हाथ लंबे जैसे किसी दरख्त की शाखें हों। साया आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ा, मगर दानियाल ने माहीन की डायरी इसके चेहरे की तरफ फेंकी। साया पीछे हिट गया, चीखने लगा जैसे डायरी की सच्चाई इसे जला रही हो। इसी लम्हे जमीन पर मौजूद पेंटाग्राम रोशनी में चमका और एक जलजला सा आया। फर्श टूटने लगा और नीचे एक और दोज़खी गड़ा नजर आया। बाब दहम, दानियाल का बदलता ज़हन। दानियाल पेंटाग्राम के गिर्द खड़ा था, जमीन हल रही थी और सियासाया चीखों के साथ पीछे हिट रहा था। मोमबत्तियां बुझने लगें और पूरा कमरा धुंध से भरने लगा। वो साया एक बार फिर धुंध में तहलील हो गया, मगर जाने से पहले वो एक आखिरी सरगोशी छोड़ गया। तुम सच के करीब आ चुके हो, मगर सच पा लेना हमेशा नजात नहीं देता। दानियाल के कदम लरजने लगे। इसने डायरी को मजबूती से थाम रखा था। इसके ज़हन में एक ही सवाल गूंज रहा था, अगर मैं यहां रुक गया तो क्या मैं भी एक आहट बन जाऊंगा? इसकी सांसें भारी हो रही थीं। हर दीवार, हर साया और हर आहट जैसे इसका मजाक आड़ा रही थी। मगर फिर एक नई आवाज गूंजी। ये आवाज न साए की थी, न माहीन की। ये दानियाल के अपने ज़हन की थी। अब वापस जाना बेमानी है। तुम वही बन रहे हो जो कभी माहीन था। वो बदहवास होकर उधर उधर देखने लगा। हवेली की दीवारें अब बदलने लगी थीं। वो जगह जहां वो खड़ा था अब एक नफसियाती शिकंजा बन गई थी। दीवारों से आवाजें आ रही थीं, दानियाल की अपनी आवाज़ें, इसके ख्वाब, इसके डर, और उन सब का जवाब एक ही था, ये सब तेरे अंदर है। वो दौड़कर कमरे से निकलना चाहता था, लेकिन राहदारियां बदल चुकी थीं। हर दरवाज़ा अब किसी और समत खिलता था। वक्त और मकाम का तसव्वुर मिटने लगा था। इसकी सांसें बंद होने लगें, दिमाग सुन हो रहा था। और फिर अचानक वो एक कमरे में जा पहुंचा जहां हर तरफ आईने थे। हर आईना इसके मुख्तलिफ चेहरों को दिखा रहा था। एक में वो पागल लग रहा था, एक में वो रोता हुआ बच्चा था, एक में वो खुद साया बन चुका था, और एक आखिरी आईना जिसमें माहीन थी। माहीन की आंखों से आंसू बह रहे थे। इसने आईने के अंदर से आहिस्ता कहा, अगर तुम सच्चाई तक पहुंचना चाहते हो तो खुद को फना करना पड़ेगा। मुकम्मल नावल, आखिरी अब्वाब। बाब 11, साया जो अंदर छुपा है। दानियाल आईनों के कमरे में खड़ा अपनी शनाख्त खो रहा था। हर आईना इसकी अंदरूनी हालत का अक्कास बन चुका था। माहीन का अक्स इसे मुसलसल पुकार रहा था, लेकिन आईना तोड़ने की हिम्मत नहीं हो रही थी। ये सब तेरे अंदर है, यही जुमला इसके दिमाग पर चढ़ चुका था। अचानक आईने धुआं बनकर गायब होने लगे और जमीन इसके पैरों से खिसकने लगी। इसने आंखें बंद कीं। जब खोली तो वो एक बड़े कमरे में था, जिसके दरमियान एक लकड़ी का पुराना ताबूत रखा था। इस ताबूत पर माहीन का नाम कंदा था, माहीन ज़ुबैर। एक कोने से साया आहिस्ता आहिस्ता नमूदार हुआ, मगर अब वो मुकम्मल इंसानी शक्ल में था।
چہرہ واضح، آنکھوں میں زہر اور مسکراہٹ میں وحشت۔ تم نے بہت کچھ جان لیا دانیال، اب تم بھی میرے خزانوں کا حصہ بنو گے۔ باب 2 ازدہم، قبر کا راز۔ دانیال نے تابوت کی طرف بڑھ کر اسے کھولا، مگر اندر کچھ نہ تھا، صرف ایک آئینہ۔ اس آئینے میں وہی سایہ نظر آ رہا تھا اور دانیال کے پیچھے کھڑا تھا۔ ماہین کی آواز گونجی، یہ وہی آئینہ ہے جس میں قید ہوں۔ اگر تم اسے توڑ دو تو میں آزاد ہو سکتی ہوں، لیکن یاد رکھو آئینہ ٹوٹا تو سایہ بھی آزاد ہو جائے گا۔ دانیال کے پاس وقت کم تھا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹا، پتھر اٹھایا اور پوری قوت سے آئینے پر دے مارا۔ آئینہ چیخ کے ساتھ بکھر گیا۔ اسی لمحے زمین کانپنے لگی، دیواریں ٹوٹنے لگیں اور سائے کی چیخ فضا میں گونجنے لگی۔ نہیں، تم نے میری قید توڑی، اب میں ہر طرف ہوں۔ باب 13، روشنی کا وعدہ۔ زمین شگاف کھا گئی اور سیاہ آگ بلند ہونے لگی، مگر اسی لمحے ایک سفید روشنی تابوت سے نکلی اور دانیال کے گرد ایک دائرہ بنا۔ یہ ماہین کی روح تھی، اب آزاد۔ شکریہ دانیال، تم نے مجھے بچایا اور خود کو بھی۔ سایہ ایک آخری چیخ کے ساتھ زمین میں دھنس گیا۔ حویلی مکمل طور پر لرز گئی اور روشنی سب کچھ نگلنے لگی۔ دانیال کی آنکھیں بند ہو گئیں۔ باب 14، جاگتی حقیقت۔ جب دانیال نے آنکھ کھولی، وہ اسپتال کے بستر پر تھا۔ ڈاکٹر، پولیس اور اس کے والدین آس پاس تھے۔ تم 15 دن بے ہوش رہے، ہم نے تمہیں پرانی حویلی کے کھنڈر سے نکالا۔ دانیال خاموش رہا۔ اسے سب یاد تھا، ماہین، سایہ، آئینہ اور قید روحیں، مگر کسی کو کیسے بتاتا؟ کوئی یقین نہ کرتا۔ اس نے آہستہ سے جیب میں ہاتھ ڈالا، اور ماہین کی ڈائری اب بھی وہاں تھی۔ باب 15، آخری آہت۔ کچھ مہینے بعد دانیال نے شہر چھوڑ دیا۔ وہ ایک چھوٹے گاؤں میں منتقل ہو گیا جہاں وہ تنہا رہنے لگا۔ دن بھر مطالعہ کرتا اور رات کو وہ ڈائری پڑھتا جہاں ماہین کی آخری تحریر تھی۔ جو میری آہٹ سن سکے وہ مجھے آزاد کر سکتا ہے۔ ایک رات تیز ہوا چل رہی تھی۔ دانیال نے کھڑکی بند کی اور واپس بیٹھا ہی تھا کہ دروازے پر 3 بار دستک ہوئی۔ ٹک ٹک ٹک۔ وہ آہستہ سے اٹھا، دروازہ کھولا، اور باہر کوئی نہ تھا سوائے ایک سیاہ آئینے کے جو زمین پر رکھا تھا، اور آئینے میں دانیال کا سایہ، مگر مسکرا رہا تھا۔ اختتام۔ آہٹ صرف ایک آواز نہیں تھی، یہ ایک داستان تھی، قید روحوں، سچائی کے بوجھ اور اس سائے کی جو ہمارے اندر بھی ہو سکتا ہے۔